बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो पाकिस्तान के निज़ाम तालीम के हल के बारे में है। इस वीडियो में मुल्क के निज़ाम तालीम के उस पहलू को उजागर किया गया है जो अभी तक किसी भी स्कूल में अपनाया नहीं गया। डॉक्टर इशफाक इकराम। यहाँ स्कूल सिस्टम से मुराद पहली जमात से 12वीं जमात है। तालीम के 3 पहलू होते हैं: नॉलेज, स्किल्स और एटीट्यूड। एटीट्यूड या बिहेवियर का ताल्लुक अखलाकियात से है। स्किल किसी भी हुनर को कहते हैं और नॉलेज मालूमात इकट्ठा करने को कहते हैं। हमारे मुल्क के स्कूल सिस्टम में बिहेवियर और स्किल की कोई जगह नहीं है। सारा जोर नॉलेज पर दिया जाता है। हमारे स्कूल का बुनियादी मकसद तुलबा को सिर्फ़ और सिर्फ नॉलेज याद करवाना है। बदकिस्मती से 95% लोग किताबों को याद कर लेने और पेपर डिग्री हासिल करने को ही तालीम समझते हैं। हमें तालीम पर अगर बात की जाए तो हम सब जानते हैं कि हमारे निज़ाम तालीम में सारा ज़ोर जो है स्कूल असातिज़ा का भी और वालिदैन का बच्चों की नॉलेज पर है। और नॉलेज भी जो है वो एग्ज़ाम ओरिएंटेड है कि जी आने वाले एग्ज़ाम में जो है वो मैं किस तरह जो है वो 100 में से जो है वो 100 नंबर लूँ। वालिदैन की भी ख्वाहिश होती है कि बच्चा जो है वो 100 में से 100 नंबर ले। अगर 98 आ गए तो 99 क्यों नहीं आए। हमारे तमाम सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों का इंफ्रास्ट्रक्चर चंद एक क्लासरूम्स, 2-4 साइंसी लैब्स, एक अदद एग्ज़ाम हॉल और एक प्ले ग्राउंड पर मुश्तमिल होता है, जहाँ तुलबा को 5-6 घंटे नॉलेज दिया जाता है। हमारे मौजूदा तालीमी निज़ाम में इस्लामियात की अहमियत सिर्फ चंद कुरानी आयात और अहादीस को याद करके इम्तिहान पास करने की हद तक है। यही वजह है मैट्रिक, FA तो क्या तुलबा MA इस्लामियात भी पास कर लेने के बाद अमली तौर पर अखलाकी इक़दार से महरूम होते हैं। हमारे मुल्क के तकरीबन 70% बच्चे स्कूल में 10-12 साल पढ़ने के बाद जब अपने माशी और घरेलू मजबूरियों की वजह से मजबूरन अमली ज़िंदगी में कदम रखते हैं तो इनके पास सिर्फ़ और सिर्फ मैट्रिक या FA के सर्टिफिकेट की सूरत में नॉलेज होता है। इनके पास किसी किस्म का हुनर नहीं होता और अखलाकी तरबियत बहुत कम होती है। हम अगर हमारे निज़ाम तालीम का जायज़ा लें तो तालीम का मकसद जो है वो नॉलेज भी है। नॉलेज के साथ साथ जो है वो अखलाकी और अखलाकी तरबियत भी है। इसी तरीके से बच्चे में सोचने समझने की और फ़ैसला करने की सलाहियत पैदा करना, ये सारी चीज़ें जो है वो तालीम में आती हैं। लेकिन अगर हमारे निज़ाम तालीम में अगर देखा जाए तो सारा जोर जो है वो नॉलेज पर है। डॉक्टर इशफाक का कहना है कि इसकी बुनियादी वजह यह है कि स्कूल का माहौल बच्चों की अमली ज़िंदगी से बहुत मुख्तलिफ होता है। स्कूल में बच्चों को सिर्फ़ और सिर्फ नॉलेज दिया जाता है। अमली ज़िंदगी गुजारने के लिए कोई हुनर नहीं सिखाया जाता और ना ही अखलाकी तरबियत की जाती है। स्कूल वाले ये तवक्को करते हैं कि बच्चे घर से सीख कर आएंगे और घर वाले ये समझते हैं कि स्कूल वाले बच्चों को तरबियत देंगे। यही वजह है कि माशरे में अखलाकी बहरान बहुत हद तक बढ़ चुका है। डॉक्टर इशफाक कहते हैं हमारे स्कूल अमली तौर पर तुलबा को वो माहौल मुहैया नहीं करते जिसमें उन्होंने ज़िंदगी का 2/3 हिस्सा गुजारना होता है। डॉक्टर इशफाक इस बुनियादी मसले का हल कसब स्कूल हाउस तजवीज़ करते हैं। कसब स्कूल हाउस क्या है, आइए इस बारे में जानते हैं। कसब स्कूल हाउस में क्लासरूम्स, साइंसी लैब्स, एग्ज़ाम हॉल और प्ले ग्राउंड के अलावा चंद एक रिहायशी घर, बाज़ार और वोकेशनल लैब्स मौजूद हैं। स्कूल में रिहायशी कॉलोनी का मकसद तुलबा को घर जैसा माहौल मुहैया करके इनको घरेलू और मुआशरती ज़िंदगी के
چیدہ لیکن اہم پہلوؤں کی عملی تربیت دینا ہے۔ زیادہ کھانے کس کو دے رہی ہے؟ یہ میں نکال رہی ہوں گارڈ انکل کے لیے۔ ان کے لیے اتنا زیادہ کیا کھائیں گے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو غریبوں کو کھانا دینا بہت پسند ہے اور اس سے ہمارے کھانے میں برکت ہوگی، کیونکہ جو ہم دیتے ہیں وہی تو ہمیں بچتا ہے۔ کسب اسکول ہاؤس پرائمری سیکشن میں تربیت اور سکلز سے متعلق عملی کورسز کی چند ایک مثالیں: پانی پینے کا صحیح طریقہ، کھانا کھانے کا صحیح طریقہ، والدین سے حسن سلوک، اپنی شخصیت کے چند اہم خواص جاننا، اپنے ملک کے بارے میں اچھا بولنے کی اجتماعی پریکٹس۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ یہاں پہ کیا کام کرتے ہو؟ پلمبر۔ ایف اے جو کیا تھا ادھر اسکول میں یہ پلمبری کا کام سیکھا تھا؟ نہیں سر۔ کسی نے بتایا تھا؟ نہیں سر۔ اور جو کچھ آپ نے وہ ادھر پڑھا آپ کو یاد ہے؟ نہیں سر۔ کیوں، کیا رٹا لگا کے پاس ہوئے یا کیا کیا تھا؟ جی رٹا لگایا سر۔ اسکول میں اسکل لیبس کا مقصد طلباء کو دوران تعلیم ہی چند بیسک سکلز یعنی بنیادی ہنر کی تربیت دینا ہے تاکہ ان میں گھر کے چھوٹے موٹے تکنیکی مسائل کو خود حل کرنے کی مہارت پیدا ہو۔ ووکیشنل سکلز ان طلباء کو عملی زندگی میں روزگار حاصل کرنے میں بھی مدد دیں گی۔ تربیت اور سکلز کی چند ایک مثالیں: والدین سے حسن سلوک سے پیش آنا، یتیم اور مسکینوں کی مدد کرنا، اسکول کی صفائی کرنا، قانون کے احترام سے متعلق عملی تربیت، ملک کو سرسبز بنانے کی عملی تربیت، ملکی مسائل جیسے سیلاب کی روک تھام کرنے کے لیے عملی تربیت کرنا، اپنی شخصیت کے خواص جاننا اور ملک کے لیے اچھا بولنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا، آپ کی تعلیم کتنی ہے؟ تعلیم ایف اے کیا سر۔ اور آپ کام کیا کرتے ہو؟ میں الیکٹریشین کا کام کرتا ہوں سر۔ اچھا، تو ایف اے جب کیا تھا تو ادھر کسی نے یہ الیکٹریشین کا کام سکھایا تھا؟ نہیں سر، یہ بس ایسے ہی کام سام وغیرہ تو نہیں سکھاتے، یہاں پر ہی سیکھا جو بھی سیکھا ہے۔ اچھا، جو سب سیکھا ادھر ہی سیکھا؟ ہاں جی سر، وہاں پہ کچھ بھی نہیں سکھایا۔ تو جو ادھر تم نے کوئی پڑھا تھا وہ کچھ یاد ہے؟ نہیں سر، بس ایسے ہی رٹا لگا لی۔ کھانا بنانا، گھر کا بجٹ بنانا، اسی طرح روزگار کے لیے چند کام سیکھنا۔ بازار کو اسکول میں تعلیم کا مستقل حصہ بنانے کا مقصد طلباء میں کاروبار کی سمجھ بوجھ پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ان میں خوش اخلاقی، ایمانداری اور دیانتداری سے کاروبار کرنے کی عادت پیدا کرنا ہے، اور وہ ذاتی فائدے کی بجائے معاشرے اور ملک کے مفاد کا سوچتے ہوئے ذخیرہ اندوزی نہ کریں، ملاوٹ نہ کریں، ناپ تول میں کمی نہ کریں، ناجائز منافع نہ کمائیں۔
کاروبار سے متعلق چند بنیادی کاموں کی عملی تربیت لینا، قیمتوں کی روک تھام سے متعلق عملی اقدام کرنا، ڈاکٹر اشفاق کا کہنا ہے کہ ہم اپنی قوم کے جینز تو نہیں تبدیل کر سکتے، لیکن اس اسکول آئیڈیا کو اپناتے ہوئے اپنے بچوں کی تربیت اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ آئندہ چند برسوں میں اپنے معاشرے اور ملک میں وہ معاشرتی اور معاشی تبدیلیاں لا سکتے ہیں جن کے بارے میں ہم اکثر یہی سوچتے ہیں کہ کاش ہم ایسے ہوتے۔